हम लोग कुछ बिजनेस ओरिएंटेड बात करने वाले हैं डीएक्सएन के बारे में। तो एक छोटी सी प्रेजेंटेशन है, उसके अंदर से जहां पर भी जो भी आपको बात कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो उसको नोट कर लीजिएगा। आखिर में हम लोग क्वेश्चन आंसर सेशन करेंगे इंशाल्लाह, और उसके अंदर अ, हर एक आदमी के वी विल सेटिस्फाई ऑल द क्वेश्चंस फॉर एवरीबॉडी। सो लेट मी शेयर द स्क्रीन फर्स्ट ऑफ ऑल। वन सेकंड प्लीज। यस, मेरा स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा है सबको? जी जी। ऑलराइट। सो गाइस, बिल्डिंग हेल्थ वेल्थ एंड पर्पस विद डीएक्सएन। यहाँ पर हम देखेंगे कि डीएक्सएन के साथ हमें किस तरह से काम करना है, और क्या पर्सपेक्टिव्स हैं फ्रॉम प्रिवेंशन टू प्रोस्पेरिटी। ये जो है, हम प्रिवेंशन से प्रोस्पेरिटी की तरफ किस तरह से जाते हैं, इसके बिजनेस के अंदर हमें क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और किस तरह से ये किया जाता है। बहुत ही एक सिंपल एक मॉड्यूल है जो कि डॉक्टर लिम सियाओ जी ने इंट्रोड्यूस कराया है। और मुझे लगता नहीं है, बल्कि मैं श्योर हूँ कि पाकिस्तान में इससे ज्यादा एथिकल कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं है। अगर किसी के पास कोई है तो वो मुझे बता दे, हम इंशाल्लाह उसको भी देखेंगे। तो क्योंकि आई हैव गॉन थ्रू ए लॉन्ग passage of time in the this business direct selling industry. So I have seen lot of places, lot of people, lot of platforms. हमने बहुत सारा कुछ ऑब्जर्व किया है इसके बारे में, और उसके बाद मैंने ये डिसाइड किया कि मैं डीएक्सएन के साथ स्टे करूंगा। ये प्लेटफॉर्म मुझे सबसे ज्यादा एथिकल लगा। उसकी वजूहात हैं। हम यहाँ पर जो भी बात करते हैं वो किसी न किसी फैक्ट के ऊपर बेस करती है। हम लोग बिल्कुल भी रिसर्च के बिना कोई बात नहीं करते यहाँ पर, और कोई भी ऐसी बात नहीं करते जो कि फैब्रिकेटेड हो। यहाँ पर जितनी भी बातें की जाती हैं वो सारी की सारी डीएक्सएन के प्लेटफॉर्म से ली हुई हैं। आप अगर हमारे पोर्टल पे जाएंगे तो जो बातें यहाँ पे हो रही हैं उसकी आप वहाँ पर मिल जाएंगी। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाह के कलाम से औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम स्टार्ट करते हैं। कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें कहा है कि मैंने जो रिस्क आपको, जो पाक रिस्क आपको खाने के लिए दिया है, जो चीज़ें दी है। रिस्क तो एक बड़ा वर्ड है। असल में बहुत सारा मिथ है इसके बारे में कि रिस्क किस चीज़ को कहते हैं। यहाँ पर लोग समझते हैं कि खाने को रिस्क कहते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो हमने खाने के लिए दी है, कुलू, यानी वो चीजें खाओ जो हमने, जिनको आपके लिए पाक साफ किया है और उनको आपको खाने के लिए अलाउ किया है। ये सब चीजें जो हैं हमें दुनिया के अंदर मौजूद हैं। और अल्लाह सुब्हान ताला ने जन्नत के बाद दुनिया को हमारे लिए, इंसानों के लिए एक जन्नत बनाया है, जिसमें हमें उतारा गया। और वहाँ पे हर एक चीज़ मौजूद थी। हमने इसको बहुत ही ज़्यादा ख़राब कर दिया, टॉक्सिफिकेशन इसके अंदर बहुत ज़्यादा कर दी, और पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा कर दिया। ये सब हमारी गलती है इंसानों की। लेकिन अल्लाह ताला ने जो बनाई थी ज़मीन, वो ऐसी नहीं थी। आज जो है पर्पस ऑफ टुडेज सेशन, इसके बारे में थोड़ा सा हम पहले एक छोटा सा एक ओरिएंटेशन कर लें कि वजह क्या है इस और ये जो हमारा आज का सेशन है, इसकी क्या वजह है, हम इसमें क्या करना चाहते हैं, क्या बात करना चाहते हैं। बात बहुत सिंपल है, वो ये है कि हम लोग जो हैं इसमें देखेंगे कि डीएक्सएन, एक सेकेंड प्लीज, मेरा स्क्रीन चला गया। आप लोगों को मेरा स्क्रीन मिल रहा है? एक मिनट, मैंने कोई मोड ऑन कर दिया है। वन सेकेंड प्लीज।
یہ جو پلیٹ فارم ہے زوم، اس کے اوپر ہم لوگ زیادہ فیملیئر نہیں ہے اس کے ساتھ، کبھی کبھی کچھ مسٹیکس ہو جاتی ہیں، تو میں نے کوئی ہیڈ سیلف، ایک سیکنڈ پلیز، شو میٹنگ ٹائم نو ایگزٹ فل اسکرین، ہاں سوری. تو پرپز آف میٹنگ جو ہے وہ ہمارا to inspire the Dixon team from stronger teamwork for stronger teamwork، کہ ہماری ٹیم جو ہے، ہمارے لوگ جو ہیں، ہمارے ڈاؤن لائنس جو ہیں، وہ ٹیم ورک کیسے کریں، ان کو اس چیز کی انسپائریشن دینی ہے. آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو ریسنٹ جو میٹنگ ہوئی تھی برانچ کے اندر 2 دن پہلے، اس کی تصویر میں نے لگائی ہے. تو یہی طریقہ ہے کہ ہم لوگوں سے ملیں، ان کو انویٹیشنز دیں، ہماری ٹیمز جو ہیں دوسروں کو انوائٹ کریں، ان کو انویٹیشن دیں اور یہاں پر لائیں، اور ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ ساری ڈسکشن کریں جو ہم لوگ آپس میں کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے اس کا ایک ہی موڈ ہے صرف ڈی ایکسن کا، اور کوئی بھی موڈ نہیں ہے اس میں کام کرنے کا، ایک کامیابی لینے کا، معاشرے میں صحت اور سے متعلق شعور پھیلانا، ٹو انڈرسٹینڈ اور ریسپانسبلٹی ٹوارڈ سوسائٹی. تو سوسائٹی کے لیے جب ہم ویلنس کے بزنس میں آتے ہیں تو ہماری بہت ساری رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. سب سے پہلی اس میں رسپانسبلٹی یہ ہوتی ہے کہ جو بات ہمیں پتہ ہے وہ لوگوں کو بتائیں. جس طرح سے ہمیں یہ پلیٹ فارم ملا، اسی طرح سے ہم لوگوں کو اس کے اوپر ان کی اپروچ جو ہے اس کو آسان بنائیں، اور ان کو یہاں پر لائیں، اور ان کو سکھائیں، بتائیں کہ ہم کس طرح سے اس بزنس کو کر رہے ہیں، کیا ہمارے ساتھ اس پلیٹ فارم کے اوپر ہمیں کیا چیزیں ملی ہیں، اور ان سے ہمیں کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں ہم. ٹو پروموٹ ہیلتھ اویئرنیس تھرو نیوٹریشن، ہم نیوٹریشن کے ذریعے جو ہے ہیلتھ اویئرنیس کو عام کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ فوڈ سپلیمنٹس کیا ہوتے ہیں، ان کی ضرورت کیوں ہے ہمیں، اور یہ ہماری زندگی میں اتنی زیادہ ضروری کیوں ہے کہ ہر ایک آدمی ان کے بارے میں بات کر رہا ہے. اس کے بعد ٹو گرو ٹوگیدر تھرو ایتھیکل بزنس. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو بھی آپ بزنس کر رہے ہیں اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اس کے ایتھیکل فیکٹس کتنے ہیں. ہم یہ بزنس جو کر رہے ہیں وہ ایتھیکل ہے یا نہیں ہے، اور اگر ہے تو اس کے اندر کیا کیا ایڈوانٹیجز ہمیں مل رہے ہیں، کیا کیا اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں. ہر ایک بزنس کے کچھ ایڈوانٹیجز کچھ ڈس ایڈوانٹیجز ضرور ہوتے ہیں، لیکن جس کام کے اندر، چاہے وہ بزنس ہو چاہے کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو، اس کے اندر ایڈوانٹیجز اگر زیادہ ہیں، پازیٹیوٹی اگر زیادہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کام ایتھیکل ہے، ہمارے لیے موزوں ہے. تو اس کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ یہ ہمارا پلیٹ فارم جو ہے کس طرح سے ایتھیکل ہے، اور کیا کیا ہمیں اس کے اندر فیسلٹیز ملتی ہیں. تو یہ دیکھیے گا کہ اور رول ایز اے ڈی ایکسن ڈسٹریبیوٹر، یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں آئی بلیو کہ سب کے سب ڈسٹریبیوٹرس ہیں. اگر کسی کا رجسٹریشن نہیں ہوا ہے تو وہ اپنا رجسٹریشن کرا لے، یہاں پر سب کچھ فری آف چارج ہے. وی آر ناٹ جسٹ سیلرس، وی آر ہیلتھ ایجوکیٹرس. سب سے پہلی بات ہمیں یہ سمجھنی ہے کہ بہت ساری کمپنیز کے اندر ایک پریشر ہوتا ہے کہ آپ نے سیل کرنا ہے، پروڈکٹ سیل ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، اور ایک لیبوریس سا جاب کرا کے کمپنی جو ہے اس کو ایک بہت ہی مائنر سے بینیفٹس دے کے چھوڑ دیتی ہے. اور کبھی کبھی انفارچونیٹلی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ مائنر سے جو بینیفٹس ہیں وہ بھی ہمیں نہیں ملتے ہیں. تو اکثر کمپنیز میں یہ دیکھا گیا ہے، کچھ کمپنیز جو ہیں ان کے ایجنٹس یا ان کے جو بھی ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ کمپنی جو لوگوں کے پیسے ہڑپ کر لیتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ انیتھیکل ہوتا ہے. وی گائیڈ پیپل ٹوارڈس بیٹر لائف اسٹائل چوائس. ہم جب زندگی جیتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ 2 ہی طریقے ہیں زندگی کے. ایک تو ہم ایک خراب لائف سٹائل کے اندر رہیں، یا ہم بیٹر لائف سٹائل کے اندر جائیں. تو ہم لوگوں کو سمجھاتے ہیں، ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو کم اوور دا بیڈ لائف سٹائل اینڈ ٹورڈس دا گڈ لائف سٹائل. تو یہ ٹرانسفارمیشن کا پلیٹ فارم ہے. یہاں پر آپ کو ہر طرح کا ٹرانسفارمیشن ملے گا، فزیکل، مینٹل، فائنینشیل، ٹائم فریڈم، ہر طرح کی فریڈم یہاں پر موجود ہے. وی ریپرزینٹ ٹرسٹ، ایتھکس اینڈ ریسپانسبلٹی. ہم لوگ ٹرسٹ کے اوپر بات کرتے ہیں کیونکہ
सारा गेम जो है, सारी चीज जो है, हर एक बात जो है, जब भी हम बिजनेस की बात करते हैं वो ट्रस्ट के ऊपर आके खत्म होती है कि हमारा ट्रस्ट इस बिजनेस के ऊपर कितना है, या इस प्लेटफॉर्म के ऊपर कितना है, या इस काम के अंदर कितना है। जब हम कोई ट्रेडिशनल बिजनेस करते हैं तो आपको पता है कि उसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी होती है, लाइबिलिटीज भी होती हैं, और बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिस जो करना आपकी मजबूरी बन जाता है उस बिजनेस को करने के बाद। क्योंकि अगर आपको हर वक्त ये खतरा लगा रहता है कि जो मैंने इन्वेस्टमेंट किया है वो कहीं मेरा खराब ना हो जाए, डूब ना जाए। तो इसलिए यहाँ पर हम इस प्लेटफॉर्म के बारे में ये देखेंगे कि ये प्लेटफॉर्म जो है इसके अंदर हमें कितनी सिक्योरिटी है। क्या इसमें ऐसा है कि कुछ हमारा जाने वाला है, क्या नुकसान होने वाला है। सबसे पहली बात तो ये है कि जैसा हमने स्टार्टिंग में कहा कि जीरो इन्वेस्टमेंट बिजनेस है, तो जब जीरो इन्वेस्टमेंट है तो इसके अंदर आपको, जब इन्वेस्ट कुछ नहीं किया तो आपको डाउट भी नहीं होना चाहिए, डर भी नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या है कि एक बिजनेस आपको करने के लिए दिया गया है, उसके अंदर आप तभी कामयाब हो सकते हैं जब उसके मॉड्यूल को समझेंगे और उसके ऊपर उस तरह से काम करेंगे जिस तरह से उसमें कामयाबी मिलने के चांसेस होते हैं। तो वाई हेल्थ अवेयरनेस इज क्रिटिकल टुडे। आपको पता है कि आज जो है बीमारियों की शरह इतनी ज्यादा क्यों है, और लोग इतने ज्यादा बीमार क्यों रहते हैं, और नई नई चीजें हर रोज पता चलती हैं। पहले जमाने में ना कैंसर था, ना इस तरह के ब्लड प्रेशर की इतनी शरह थी, ना डायबिटीज की थी, ना ओबेसिटी की थी, ना किसी चीज की थी। उसकी वजह बहुत सिंपल एक ये है कि हमारा न्यूट्रिशन उस टाइम में बहुत अच्छा था। हम जो भी ग़िज़ा खाते थे, चाहे वो फल हो या सब्जियां हो या दालें हो या कुछ भी हो, वो नॉन टॉक्सिनेटेड मिलती थी हमें। आजकल हर चीज सिंथेटिक है। आजकल हर एक चीज के अंदर पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे किया हुआ होता है, और वो सब्जी और वो फल और वो चिकन हमें बहुत ही ज्यादा टॉक्सिनेटेड मिलते हैं, और वो हमारी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स पैदा करते हैं, जिनको हमें डिस्चार्ज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको हमें रिलीज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम उनकी बॉडी को अंदर से क्लीन नहीं करेंगे तो उसी तरह से हमारा हाल हो जाएगा जैसे एक हफ्ते से किसी ने दांत साफ ना किए हों, या कोई नहाया ना हो, तो उसको पता चलता है कि मैं, मेरे अंदर से किस तरह का ऑर्डर आ रहा है, और इस किस तरह से मैं, पब्लिक मुझे ये कर रही है। तो ये जो है, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, आप सब जानते हैं। आई बिलीव that most of the people here are from medical line। तो ये एक बिल्कुल ही आम चीज है मेडिकल लैंग्वेज टर्मिनोलॉजी में कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। हर एक आदमी कहता है कि आप एहतियात करें तो आपको बीमारी नहीं होगी, और ये बात 100% ठीक है। लेकिन एहतियात किस तरह करें, हमें क्या करना है कि जो भी चीजें हम खाते हैं उनको किस तरह से हमें उससे अपने न्यूट्रिशन को लेना है, और न्यूट्रिएंट्स को लेना है, और किस तरह से अपनी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करना है। तो प्रिवेंशन सेव्स टाइम, मनी एंड सफरिंग। प्रिवेंशन जो है उसको हम लोग अगर समझ लें तो हमारी जिंदगी बहुत ज्यादा आसान हो जाती है कि हमें कितना खाना है, किस तरह से खाना है, और क्या चीज खानी है, और हमें जितने कैलोरीज चाहिए, हमें जितने न्यूट्रिएंट्स चाहिए, हमें जितने कैल्शियम और मिनरल्स चाहिए वो हमें मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, उसकी क्वांटिटी को पूरा करना। और एडिशनल जो हम कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं उनसे, उनको अवॉइड करने से हम इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं। आजकल जो आप जितना भी महंगा खाना खाते हैं उसके अंदर आपको बैलेंस डाइट कभी भी नहीं मिलती, उसके लिए आपको एक सपोर्टिव सप्लीमेंट चाहिए होता है। अक्सर डॉक्टर्स जो हैं, क्योंकि उनका बिजनेस एलोपैथी है, क्योंकि वो उसी के ऊपर डिपेंड करती हैं, केमिकल के ऊपर। तो हमें जब कोई चीज़ महसूस होती है अपनी बॉडी में, कोई चेंजिंग जिसको हम बीमारी समझ लेते हैं अचानक, और 90% वो बीमारी नहीं होती, वो फूड डेफिशिएंसी होती है, तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और हम फौरन जो है केमिकल की तरफ जाते हैं और अपनी बॉडी को टॉक्सिनेटेड कर लेते हैं। एक सेकंड प्लीज। हमारी बॉडी जो है अल्लाह सुब्हान तआला ने एल्कली बनाई है, और वो जब एसिडिक हो जाती है तो कोई ना कोई बीमारियां हमारे साथ लग जाती हैं। तो अपनी बॉडी को एसिडिक करने के लिए हम पूरी कोशिश करते हैं, इसके साथ क्या क्या ज्यादती करते हैं और क्या क्या जुल्म करते हैं। स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी बिगिंस विद प्रॉपर न्यूट्रिशन। आपको अगर अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है, एक
बात जो है, जो नॉन मेडिकल लोग हैं उनको सुनने में बहुत ज्यादा आई है पैंडेमिक के टाइम में कि स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी, आपकी इम्यूनिटी डाउन हो गई, आपको कोरोना हो गया, आप ये हो गया, वो हो गया, कोई आदमी सड़क पे चलते चलते गिर गया, बहुत सारी कैजुअलिटीज भी हुई। तो लोगों को समझ में आया कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है। तो बाद में पता चला कि ये सब कुछ इम्यून सिस्टम की वजह से हो रहा है, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम डाउन है, इसकी वजह से हम लोग जो हैं सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं। तो इम्यून सिस्टम को कैसे स्ट्रांग करना है, और इम्यून सिस्टम का एलोपैथी में तो कोई इलाज नहीं मिला किसी को भी कोरोना के टाइम में। हर एक डॉक्टर्स ने, हर एक हॉस्पिटल्स ने सिर्फ ये कहा था कि आप सोशल डिस्टेंसिंग करें और ये करें और वो करें और पता नहीं क्या क्या, लेकिन उसका इलाज किसी के पास कुछ नहीं था। क्यों? क्योंकि इम्यून, अच्छा, उस दौर में आप अगर थोड़ा सा पीछे जाएं 1-2 साल पहले, तो आप देखेंगे कि बहुत से लोग जो बहुत ही हेल्दी थे, बॉडी बिल्डर्स थे, पहलवान थे, पता नहीं क्या क्या थे, अपने आप को पति नहीं बहुत ज्यादा हेल्दी समझते थे, वो चलते चलते गिर गए और कैजुअलिटीज हो गई और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो गई। लेकिन उसी दौरान, उस वक्त बहुत सारे लोग आईसीयू में थे और उनकी हालत इतनी नाजुक थी कि लोग सोचते थे कि शायद ये तो बिल्कुल नहीं बचेंगे, और वो आज तक सरवाइव कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि उनकी इम्यून सिस्टम, देखने में उनकी बॉडी वीक थी, बीमार थी, सब कुछ था, लेकिन इम्यून सिस्टम उनका थोड़ा सा स्ट्रांग था और वो उसको आने नहीं दे रहा था, कोरोना को। तो ये सब कुछ हुआ है दुनिया के अंदर हमारी आंखों के सामने। और वो जो है, हम सब इस दौर से गुजरे हैं। शायद आने वाली नस्लें इसको स्टोरी बना के अपनी एजुकेशन सिस्टम के अंदर, बुक्स के अंदर इसको पढ़ेंगी, लेकिन हमने उसका मुशाहिदा किया है, बाकायदा देखा है कि ये सब कुछ हमारी आंखों के सामने हुआ है। सप्लीमेंट्स फिल न्यूट्रिशनल गैप्स सेफली। हमारे पास जो न्यूट्रिशनल गैप आता है, मिसाल के तौर पे मेरे बॉडी में किसी सॉरी, किसी मिनरल की या किसी न्यूट्रिशन की कमी हो गई, तो वो उस गैप को कैसे पूरा करेंगे? हम सप्लीमेंट्स को लेके उसको पूरा करते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि हम अगर एप्पल खा रहे हैं तो उसके अंदर ये जो उसके न्यूट्रिएंट्स हैं, वो हमें हेल्दी मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, या वो पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स हमारे अंदर जा रहे हैं, वो जहर आलूगी पैदा कर रहे हैं हमारे अंदर। तो व्हाट फूड सप्लीमेंट्स आर, फूड सप्लीमेंट्स हैं क्या असल में, ये समझने के लिए हमें थोड़ा सा इसको स्टडी करना पड़ेगा। आप एक्सप्लोर करें, जो नॉन मेडिकल लोग हैं वो उसको एक्सप्लोर करें नेट के ऊपर, और देखें कि इम्यूनिटी के बारे में और सप्लीमेंट्स के बारे में साइंटिस्ट क्या कहते हैं। हम यहाँ पे जो भी बात करते हैं वो एविडेंस बेस्ड होती हैं, और उसके एविडेंस जो हैं आपको हर जगह मिल जाएंगे। आप जब भी अपना सर्च पेज खोलेंगे कोई भी, उसके अंदर आपको मिल जाएगा कि हम लोग जो कह रहे हैं वो अपने आप से नहीं कह रहे हैं, किसी बुनियाद के ऊपर कह रहे हैं। लोगों ने इसके ऊपर रिसर्च किया है, हजारों साइंटिस्ट जो है इसके ऊपर रिसर्च करते हैं और उसके बाद इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि आज के दौर में आपको सप्लीमेंट्स लेना बहुत ही जरूरी है। दुनिया के हर मुल्क में देखें, डीएक्सन की अगर मैं बात करूं तो ये 30 साल पहले कुछ भी नहीं थी, ये स्टार्ट हुई थी 32 साल पहले, और 32 साल के अंदर इसकी इतनी कम एज में, इतनी कम उम्री में ये पूरी दुनिया के अंदर फैल गई। 186 कंट्रीज के अंदर सर्वाइव एग्जिस्ट करती है, और पूरी दुनिया में इसके सप्लीमेंट्स आज सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं। पाकिस्तान में क्योंकि अवेयरनेस की कमी है, हम लोग नहीं जानते कि थोड़े से पैसे खर्च करके हम क्या चीज अपनी बचा रहे हैं और किस तरह से हम प्रिवेंशन से अपनी जिंदगी को खतरों से बाहर निकाल रहे हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हॉस्पिटल्स में हैं, खुदा न खास्ता उनको बीमारियां, क्रोनिक डिजीज हो गई हैं, कोई सीकेडी का पेशेंट है, कोई न्यूरो का पेशेंट है, किसी को अल्लाह ना करे ट्यूमर्स हो गए हैं। तो ये सारी चीजों से भी हम बाहर आ सकते हैं, क्योंकि बेसिकली हमारे मशरूम्स जो हैं, हमारा जो गैनोडर्मा है और जो मशरूम्स हमारे जिनके ऊपर बेस करके हम प्रोडक्ट्स बनाते हैं, डॉक्टर लिमसिया और जिन, वो सब के सब हमारे बेसिक्स के ऊपर काम करते हैं, हमारे सेल्यूलर सिस्टम के ऊपर काम करते हैं, जहां से हमारी बुनियाद होती है बॉडी की। तो दे आर नॉट मेडिसिन बट न्यूट्रिशनल सपोर्ट। हम जो सप्लीमेंट्स की बात कर रहे हैं, ये मेडिसिन नहीं होते। मेडिसिन से मुराद ये है कि ये इसमें कोई केमिकल नहीं होता, कोई प्रिजर्वेटिव्स नहीं होते, कुछ नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर
نیوٹریشنل ویلیوز کے کچھ ہربس ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ جو ہے آپ کو نیوٹریشنل سپورٹ دیتی ہیں، جس سے آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ رہتا ہے اور آپ کی جو ڈیفیشینسی ہے، فوڈ ڈیفیشینسی، وہ ختم ہو جاتی ہے. اسپیشلی امپورٹینٹ ان ماڈرن فاسٹ پیسڈ لائف. آج کے دور میں لوگ جو ہیں، بہت سارے لوگ اپنے شہروں سے دوسرے شہر میں جا کے نوکری کرتے ہیں، وہیں پر رہتے ہیں، ہاسٹلس میں رہتے ہیں، کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں، اور وہ وہاں پر ان کو فیملی پریویلیج نہیں ملتا، اور ہوٹل سے کھاتے ہیں، اور ان کے نیوٹرینس بہت ہی زیادہ ڈیفیسٹ ہوتے ہیں، ان کو نہیں ملتے. تو اس کو کیسے پورا کرنا ہے، اور بہت ساری چیزیں ڈی ایکسن نے آپ کو ایسی بنا کے دی جو انسٹنٹ فوڈس ہیں. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ جو آپ کے نوڈلس ہیں، اس کے اندر بھی نیوٹرینٹس ہوتی ہیں، اور یہ بھی فائدے مند ہوتے ہیں. حالانکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ یہ جو آپ کے نوڈلس ہوتے ہیں، یہ کتنا زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں، اور سوشل میڈیا چیخ چیخ کے بولتا ہے کہ ان کو نہ کھائیں، ان کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنائیں، لیکن ہمارے پاس ایسے نوڈلس ہیں جو کہ فائدے مند ہیں، اور اس کو اگر آپ اسٹڈی کریں گے تو آپ کو بہت ہی تعجب ہوگا کہ یہاں پر جو ہے ڈی ایکسن نے کیا کیا کچھ آپ کو پرووائڈ کیا ہے. اچھا، ہمارے پروڈکٹس جو ہیں وہ نیچرل اینڈ آرگینک انگریڈینٹس کے اوپر بیسڈ کرتے ہیں، اور ہمارا جو اسپیشل پروڈکٹ ہے وہ ہے گینوڈرما. گینوڈرما جو ہے وہ ریڈ مشروم ہے، جیسے کہ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہمارا اسپیشل پروڈکٹ اس لیے ہے کہ ڈاکٹر لم سیاؤ جن نے اس کے اوپر 10 سال کی ریسرچ کی، اس کے بعد پروڈکٹس بنانے شروع کی. اس کے ساتھ پہلے کافی بنائی، اور کافی سے انہوں نے اتنے زیادہ بینیفٹس اور اتنے زیادہ ٹیسٹیمونیلس ان کو مل گئے کہ ان کو پتہ چلا کہ ہاں میں ٹھیک کر رہا ہوں جو بھی کچھ کر رہا ہوں. کیونکہ جو ان کی ریسرچ تھی، آج آپ اگر کسی بھی ریسرچ پیج کے اوپر جائیں تو آپ کو ہزاروں ریسرچ اس کے اوپر گینوڈرما کے اوپر مل جائے گی، اور وہ اسی فلسفی کو کے ریلیونٹ ہیں کہ جو کہ ڈاکٹر لم سیاؤ نے دی ہے. اور جس طرح سے انہوں نے پروڈکٹس بنائے، عام کھانے کی چیزوں میں، پینے کی چیزوں میں گینوڈرما کو اور دوسرے مشرومز کو، لائسمین اور کارڈیسپس کو مکس کر کے ہمیں یوز کرنے کے لیے دیا ہے، تاکہ ہم جو ہیں، جو ہماری نیوٹرینس ڈیفیسٹ ہوتے ہیں ہماری باڈی کے اندر، وہ ہم سیکیور کر لیں، ان کو دوبارہ لے لیں، اور وہ ہمارا جو ہے فوڈ ڈیفیشنسی جو ہے اس سے ہم دور ختم ہو جائے وہ ہماری. اور پروڈکٹس کی کوالٹی کی اگر بات کریں تو ہمارے ہر ایک پروڈکٹس جو ہیں 300 سے زیادہ ٹیسٹ سے گزرتے ہیں. ان ہاؤس ہماری لیبورٹریز ہیں، اور انڈیپینڈنٹ لیبورٹریز کے اندر بھی اس کے ٹیسٹ ہوتے ہیں. تو 300 سے زیادہ ٹیسٹ، اور ڈاکٹر لم سیاؤ جن کیونکہ خود ایک پروفیسر ہیں، انہیں کسی سے کی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود اس کی ٹیسٹنگ کرتے ہیں اور اس کے ریزلٹس دیکھتے رہتے ہیں، اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ جو میں پرووائڈ کرنا چاہتا ہوں نیوٹرینس وہ مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی ہیں. اس کے بعد ہی ہمارے ہر ایک پروڈکٹ جو ہے وہ فائنل شیپ میں آ کے آپ کے پاس آتا ہے. اور سوشل ریسپانسبلٹی، واٹ از آور سوشل ریسپانسبلٹی اباؤٹ دس بزنس. ہماری بزنس کے علاوہ بھی جو یہ ویلنس ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس کے اوپر آپ کام کرتے ہیں، تو آپ کو بہت زیادہ دین و دنیا کے اندر، دنیا اور آخرت کی بہت ساری بھلائیاں نیکیاں ملتی ہیں. اور سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے، آپ کے بتانے کی وجہ سے، اگر کوئی آدمی اپنے ہیلتھ چیلنجز سے باہر آ جاتا ہے تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہے. میں نے آپ کو سب سے پہلے ایک آیا سنائی تھی، اس کے بعد آخر میں ایک اور آیا ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. اصل میں یہ زیادہ ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے اس لیے ڈسکس نہیں کرتا کیونکہ یہ ایک بہت بڑا سینیریو ہے، اس کے اوپر ہم بات کرنے لگے تو بہت زیادہ ٹائم چاہیے اس کے لیے. سو ایجوکیٹ پیپل، ناٹ فورس سیلس. لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، ان کو بتانا ہے کہ یہ پروڈکٹس آپ کے لیے کس طرح سے فائدے مند ہیں. اور آج کے دور میں آپ کو کوئی گھر ایسا نہیں ہے جس کے اندر کوئی کرونک ڈیزیز نہ ملے. آپ کو ڈائبٹیز سب جگہ ملے گی، آپ کو اوبیسٹی سب جگہ ملے گی، آپ کو بلڈ پریشر سب جگہ ملے گا. یہ ساری چیزیں ہمیں ہر جگہ ملتی ہیں، اور ہر ایک آدمی ان سے پریشان ہے. اور دوائیں کھا کھا کے اور اپنی ڈوز بڑھا بڑھا کے لوگوں نے اپنی باڈی کو اتنا زیادہ ٹاکسینیٹڈ کر دیا ہے کہ کہیں نہ کہیں جا کے وہ سالٹس جمع ہوتے ہیں، اور اس کے بعد کہیں سٹون بنتا ہے، کہیں
سسٹ بنتے ہیں، کہیں کچھ بنتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے دنیا بہت زیادہ پریشان ہے. اگر ہم لوگوں کو بتائیں اور ان کی سمجھ میں آ جائے کہ یہ پروڈکٹس یوز کر کے ہم کن کن مصیبتوں سے بچتے ہیں، تو اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر. تو پروموٹ لانگ ٹرم ویلنس، ناٹ شارٹ کٹس. جی کسی کا مائک اوپن ہے؟ نمرا میم، نمرا آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اینی تھینک یو ویری مچ. سو یہ جو ہے، ہم اگر پروموٹ لانگ ٹرم ویلنس ناٹ شارٹ کٹس، ہم اپنی باڈی کے ساتھ، اپنی ہیلتھ کے ساتھ جو شارٹ کٹس لگاتے ہیں، کہ مثال کے طور پہ ہم نے 50 سال، 30 سال، 20 سال، جتنی بھی جس کی ایج ہے، اتنی ایج تک جو ہے نیچر کے ساتھ، نیچر کے اگینسٹ کوئی کام کیا ہے، کچھ ایسی چیزیں کھائی ہیں جو مسلسل اس کو نقصان دیتے رہی ہیں، لیکن وہ چاہتا ہے کہ 15 منٹ کے اندر یا 2 دن کے اندر یا 3 دن کے اندر ڈاکٹر ایسی دوا دے دے کہ وہ ساری بیماریاں میرے باڈی میں سے ختم ہو جائیں. تو یہ ایک ان نیچرل ایکٹیویٹی ہے. اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس طرح کی کا اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ میں منٹوں میں بیماری کو ختم کر دوں گا یا دنوں میں بیماری کو ختم کر دوں گا، یا میرے پاس ایسی دوائی ہے جو ڈائبٹیز کو بالکل جڑ سے ختم کر دیتی ہے، میرے پاس ایسی میڈیسن ہے جو بلڈ پریشر کو ختم کر دیتی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک بہت بڑا مت ہے، ایک بہت بڑا پروپیگنڈا ہے. اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. اور دیکھیں، پہلے زمانے میں جب ڈاکٹرز نہیں ہوتے تھے، جب ایلوپیتھی نہیں ہوتی، تو حکیم ہوتے تھے اور وہ میڈیسن دیتے تھے، کچھ جڑی بوٹیاں بنا کے دیتے تھے، لیکن وہ ان کو پتا تھا کہ یہ آہستہ آہستہ کام کریں گی، اور ایک دم سے وہ جو 20-30 سال میں ہم نے کچھ کچرا اپنی باڈی کے اندر کسی پارٹ آف باڈی میں اکٹھا کر لیا ہے، اس کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے، اس کو ڈیٹاکسیفیکیشن کرنے کے لیے ہمیں کوئی ایسا جادوئی کام نہیں کرنا ہے جس سے ہماری باڈی کا نقصان بھی پہنچے.